जी ठीक है डॉक्टर साहब, अब मामला यहाँ पर आ गया। अब अहम सवाल की तरफ आते हैं कि काशिफ ज़मीर ने अब क्योंकि पेमेंट तो नहीं दी उसने, अब उसने एंगन अल्तान पर भी संगीन किस्म के मज़ाक़ खेज़ इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए कि वो पाकिस्तानी कौम से मिला नहीं, लोगों को पसंद नहीं करता। उसके साथ साथ जो सबसे अहम बात जो आपसे आज हम पूछना चाह रहे हैं कि उसने आप पर भी संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं कि आपने इस मुआहदे के लिए और एंगन अल्तान से मुलाकात और उन्हें पाकिस्तान लाने के लिए आपने भारी रकम का मुतालबा किया, और जो काशिफ ज़मीर ने कबूल कर लिया और आपको यहाँ पर इस्तांबुल में मुलाकात करवाने और मुआहदे के मतन तय करने के लिए उसने $15,000 आपको दिए। तो ये बड़ा संगीन इल्ज़ाम है डॉक्टर साहब, इसके बारे में भी कुछ बताइए ताकि पाकिस्तानी कौम को क्लियर हो कि ये मामला क्या था। जी हाँ, एक्चुअली मैं इसी सवाल का इंतजार कर रहा था, क्योंकि आपने देखा होगा कि उसने इल्ज़ाम जो है मेरे पे लगाया। मैं इस इल्ज़ाम ही की वजह से जो है वो ये जवाब दे रहा हूँ। और प्लस जो है सबसे बड़ी अहम बात है, अगर मैं ये कभी भी ना करता, ये इसने जो है बहुत लड़का, शरीफ लड़का है अली विर्क। मैं उसको अच्छी तरह जानता हूँ, बहुत अच्छी फैमिली का है, वो अल्लाह उसका भला करे। उस पर इसने दबाव डालने की कोशिश की थी कि तुम फुरकान के खिलाफ एक बयान दे दो कि हमने तुम्हारे सामने जो है वो कैश पैसे दिए थे, जबकि उसने इनकार कर दिया कि मैं जो है वो सच बोलूंगा, जो सच है वो ही बोलूंगा। इसी वजह से उसने अगवा भी किया अली को, और अगवा मारा पीटा भी। और ये मैं बता दूं, अली बड़ी अच्छी फैमिली का बड़ा डिसेंट लड़का है, टर्की में इस्तांबुल में रहता रहा, मेरे साथ उसका वास्ता रहा है और अभी अभी मुसलसल राब्ता है। तो बड़ा डिसेंट लड़का है और अच्छी फैमिली है इसकी, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं ये लोग, सब कुछ टर्की में क्या पसीर है। तो मुझे वो लड़का जो है अली, इस पे इसने जो वार किया इसकी वजह से मुझे अब बयान देना पड़ा, वरना अदरवाइज मैं, आपको पता है कि 2 माह से खामोश बैठा हुआ था। मुझे आल्ता ने भी कहा था कोई बयान अभी नहीं देना जब तक कोई, ये जब रोज कहता है कि हाँ पैसे मिल जाएंगे, जब फाइनल हो जाता है, कानूनी जो हमारी हदूद है इसको वो पार कर लेता है, ये जो हमने कानूनी तौर पर 2 महीने का रखा हुआ था, उसके बाद ही हम कोई बयान देंगे। तो मैं भी इसी इंतजार में रहा, क्योंकि मेरे साथ जो काशिफ ज़मीर आज तक बड़े अच्छे तरीके से पेश आता है, भाईजान कहता रहा, कोई इसने मेरे पे इल्जाम नहीं लगाया। आपने, ये मैं आपको ये बता दूं, मुझे अब पता चल रहा है कि ये इसने के, एक तो मुझे पहले शुरू में कहा था भाईजान देखें, आपको मैंने वो वीडियो सुनाया भी है, ऑडियो सॉरी, कि मैं आपको गिफ्ट करना चाहता हूँ। फिर यहाँ पर भी मुझे नहीं पता था, ये उसने हसन भाई को कहा कि इसने फुरकान साहब ने बहुत काम किया, बहुत मेहनत की है, मैं इसको जाते हुए जो है, खैर अब मेरे पास पैसे नहीं है, इसका भी ऑडियो में आप देख सकते हैं, मैं जाते हुए वहां से पाकिस्तान से पैसे भिजवाऊंगा, इसको इनको गिफ्ट कर दिया। अगर इसके पास पैसे मुझे कैश होना देने होते तो फिर वहां पे नहीं दे सकता था किसी। ये हसन भाई हर वक्त हमारे साथ, मोहम्मद अनीस जो है हैशटैग, वो हर वक्त हमारे साथ, अली विर्क हर वक्त हमारे साथ। इसने किसके सामने पे पैसे दिए, मैं तो साफ तौर पे कह रहा हूँ, देखे हसन भाई हमारे साथ, उनको हसन भाई से पूछ लें ऐसा हुआ है। वो पैसे तो इसके पास खुद ही नहीं थे, होटल के पैसे जो है वो हसन भाई ने दिए हैं, अपने घर लेके गया है कि मेरे घर में क्या करो माँ, तुम्हारे पास पैसे नहीं है। तो वो, क्योंकि इसने कहा था मेरे पैसे रह गए, मैं जल्दी में आना पड़ा, ये है वो है, तो हसन भाई ने वहां पे पैसे दिए इसको, तो ये कैसे मुझे पैसे दे सकता है। थोड़ी सी अक्ल से काम लेने की जरूरत है। अगर इल्जाम लगाना होता है तो पहले आपने ये जो बयाना दिए हुए, इसका पहले बंदोबस्त कर लिया होता है। ये झूठे बयाना, ये मैं ऑडियो आपका पेश कर रहा हूँ जिसमें ये हसन भाई को कह रहा है जब मैं पाकिस्तान जाऊंगा तो मैं इनको गिफ्ट के तौर पर पैसे भिजवाऊंगा। मेरे प्यारे भाई, मैंने आपको एक और बात बतानी, मैंने हसन भाई को बता दिया। ये इंशाल्लाह आप जब ये करेंगे ना जुम्मे को या जिस दिन भी, तो मैं ना $20,000 ना भिजवाऊँगा इनके हसन भाई को ना, मैं उधर से ना बंदे पैसे दे दूँगा। वो बंदा आपको ना इधर ना, ये फिर हसन भाई की ना आपको ना 20,000 अलग से ना उधर पकड़ा देंगे, वो दादा अबू वगैरह को इसका पता चलेगा, ठीक है कि मेरा भाई आप जब आएंगे ना पाकिस्तान, इंशाल्लाह फिर कर लेंगे। ये मैंने हसन भाई को कह दिया, ये इंशाल्लाह आपको दे देंगे, ठीक है। ये आप सुन सकते हैं। हाँ, ये मैं कहता हूँ कि जाहिर से बात हुई थी, ठीक है, मैंने उसको कहा था ठीक है जो तुम्हारी मर्जी है, असली बात है तुम जो है एंगिन आल्तन के पैसे दे दो, बाकी जो कुछ भी देखा जाएगा। लेकिन इसने एंगिन आल्तन का एक पैसा भी नहीं दिया, तो मेरे इसने पैसे कहाँ से दे सकता था, बल्कि इसने
جو بھی گفٹ وہاں سے خریدے ہیں وہ محمد انیس نے لے کر دیے ہیں, علی ورک نے لے کے دیے ہیں, گاڑی کا کرایہ ٹرانسپورٹ کا سارا کچھ جو ہے وہ علی ورک محمد انیس نے اور حسن بھائی نے کیا, ان کی گاڑی استعمال ہوتی ہے, سارا کچھ بندوبست تو انہوں نے کیا ہے. سب کو پوچھ سکتے ہیں, میں نام اس لیے تو دے رہا ہوں کہ استنبول میں ہے, پوچھ سکتے ہیں کہ کتنے پیسے اس نے خرچ کیے, وہاں پیسے تھے اس کے پاس کہ یہ پیسہ ادا کر سکتا ہے. یہ جو ہے یہ جھوٹ بولنے میں کہہ چکا ہوں, جھوٹ بولنے میں ماہر ہو چکا ہے. یہ میرا خیال ہے پاکستان کا سب سے ماہر جھوٹا انسان ہے, اس سے بڑھ کے میں نے آج تک اتنا جھوٹا انسان نہیں دیکھا. فیصلہ میں آپ لوگوں پر چھوڑ رہا ہوں, اس لیے میں یہ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ آڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی آواز سن سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. اور حسن بھائی جو ہے اور محمد انیس اور علی ورک کو مارنے, اس کو اغوا کرنے کا مین مقصد ہی یہی تھا کہ وہ فرقان کے خلاف میں اس سے بیان لے لوں اور پھر میں بتا سکوں جی دیکھو یہ میں وہ کر چکا ہوں. اور یہاں پر یہ بھی ایک چیز آپ کو بتا دوں, یہ جو معاہدہ منسوخ ہوا, اس سے میرے جو پریس ریلیز پہلے میں نے جاری کیا تھا, مجھے آج نے کہا جاری کر دیجیے گا. اور پھر اس پہ بھی انہوں نے, یہ تو فرقان صاحب نے خود ہی اپنی طرف سے گھڑا ہے, اپنی طرف سے اس نے کیا ہے. اس پر بھی میں نے آج کو کہا کہ آپ اپنے پریس آپ اپنی طرف سے کر دیں یا جو کچھ بھی کرتے, میں کیوں اس کے منہ لوگوں تھرڈ کلاس بندے کے. یہ جو ہے میری پریس جو ہے سیکرٹری جو ہے چیف ایڈوائزر, پریس چیف ایڈوائزر فندہ ہے, وہ پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کری. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پریس ریلیز جو ہے یہ اسی کا جاری کیا, ان کی جو پریس کی چیف میڈیا ایڈوائزر ہے فندہ خانم, یہ انہی کا. یہ میں یہی کہتا چلا آ رہا ہوں, یہ مجھے نہیں پتا تھا یہ آدمی اتنا جھوٹ بولتا ہے, اتنا جھوٹ بولتا ہے, یہ جھوٹ پہ جھوٹ بولتا چلا آ رہا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب اس کے بینک سے تو میں نے بھی جب 2 ماہ پہلے میں نے اس کی پوری سٹوری ریویل کی تھی, تو میں نے الفلا بینک ٹوبا ٹیکسنگ سے پتہ کروا لیا تھا, اور میں نے اپنی سٹوری میں بھی, اپنی اس ویڈیو میں بھی یہ دیا تھا کہ وہ ڈورمنٹ اکاؤنٹ ہے, اس میں کوئی پیمنٹ نہیں تھی اور یہ فراڈ کر رہا ہے. میں نے یہ اسی وقت ڈسکلوز کر دیا تھا. تو کیا جب یہ پیمنٹ نہیں بھیج رہا تھا اور آپ لوگ واپس آ گئے ترکی, تو کیا یہ تب بھی آپ سے رابطے میں رہا, اینگن التان سے بھی رابطے میں رہا, پیمنٹ کے بارے میں کیا کہتا رہا؟ جی ایکچولی اس کا رابطہ میرا تقریباً پچھلے 2 ہفتوں تک رہا ہے, جب تک یہ میں نے یہ پریس ریلیز جاری نہیں کر دیا تھا. اس وقت پیارے بھائی جان کیسے ہیں, خیریت سے, آپ بس آپ کی وجہ سے سارا کچھ چل رہا ہے, ورنہ تو یہ کب کا ختم ہو چکا ہوتا. یہ ہے تو آپ نے بڑی محنت کی ہے, بہت کچھ کی ہے, اللہ آپ کو خوش رکھے. یہ میں کوشش کروں گا کہ ایک آڈیو جو آخری آڈیو ہے وہ آپ کی خدمت پیش کر دوں, جس میں بڑی تعریفیں کر رہا ہے, یہ سب کچھ یہ ہے وہ ہے. جی میرے پیارے بھائی, میں خود اسی جلدی میں ہوں. میں آج تقریباً کوئی 2-2.5 گھنٹے بیٹھ کے آیا ہوں. پاکستان سے باہر پیسہ بھیجنا بڑا مشکل ہو گیا ہوا, آپ کو پتہ ہے نیب اتنی تیز ہوئی ہوئی, سارا کچھ. وہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ 2 دن تک نا, 2-3 دن میں وہ فائل ادھر سے لاہور اسٹیٹ بینک سے روانہ کر دیں گے اسٹیٹ بینک ٹو کراچی کو. ہیڈ آفس مین اصل وہ ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو بتایا تھا کہ پہلے اکاؤنٹ میں میرے دادا ابو کے اکاؤنٹ سے پیمنٹ میرے میں آنی, میرے سے پھر آگے ادھر سے جانی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ 2 دن تک ہم وہ سارا نا آپ کا یہ پروسیس جلدی کروا دیں, کیونکہ یہ تو بڑا ٹائم لیتا ہے. لیکن وہ ساری ڈاکیومنٹیشن فارمیلٹیز ان کی پوری ہیں. تو بس وہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ مین ہیڈ آفس سے کراچی نے ریلیز کرنی, تو وہ انشاءاللہ کہتے امید یہی ہے کہ وہ ادھر اب کراچی سے اس کو جلدی سے جلدی ریلیز کر دیں گے. تو رابطہ قائم رہا, رابطہ آلتن نے کہا تھا رابطہ قائم رکھنا تاکہ پتہ چل جائے کہ کیا کچھ, کیونکہ یہ روز ہی آج یہ بیان دے رہا ہے جی میں پیسے جو ہیں وہ ایف بی آر والوں کے پاس پہنچ گئے, ان سے میں نے پرمیشن لینی تھی, لیٹر لینا تھا, وہ میں نے پہیے بھی لگا دیے. یہ بھی بڑی, یہ پہلی دفعہ آپ کو بتا رہا ہوں, کس نے یہ بھی کہا کہ میں 50 لاکھ روپی کیا ایک پہیے بھی لگا دیے تاکہ ایف بی آر والوں اور اسٹیٹ بینک والوں کو یہ بھی سسٹم میرا خیال ہے میرے پاس وہ ہوگی, اگر آڈیو مل گیا تو میں یہ بھی لگا دوں گا. یہ میں نے پہیے لگا دیے, جیسے وہ ملک ریاض کہتے رہے پہیے لگتے ہیں, تو یہ بھی کہ میں نے پہیے لگا دیے تاکہ یہ معاملہ تیز ہو جائے. کوئی معاملہ تیز کیا ہوا, یہ اسی طرح کا اسی طرح پڑا رہا ہے. تقریباً 2 مہینے گزر گئے, ہر روز یہ میں آپ کو جو ہے اسکرین شاٹ بھی دے رہا ہوں, جو اس نے سیلین جو ان کی مینیجر ہے سیلین خانم, اس کو لکھے, ڈائریکٹ لکھے ہیں, اس کی کاپی میرے پاس بھی, مجھے بھی لکھے. سیلین نے کہ یہ کر رہا ہے, روز کوئی نہ کوئی نئی بکواس کرتا ہے, یہ دیکھ لو. اس میں اس نے صاف لکھا ہوا کہ روز یہ ہمیں جو ہے دھوکہ دیتا ہے, فریب دیتا ہے. یہ سارا کچھ یہ الفاظ جو استعمال کیے ان لوگوں نے کیے, میں نے تو کیے ہی نہیں. میں تو یہی آپ کو پہلے کہتا چلا آیا ہوں کہ میں تو خاموشی اختیار کیے ہوا تھا کہ ان لوگوں نے کہا کہ اب اور مزید جو ہے انف از انف,
اس لیے اب اس کو ختم کرے. اسی وجہ سے اس کو دکھ پہنچا ہوا کہ یہ کیا ہو گیا. میں تو یہ لوگوں کو جھانسا دے رہا تھا کہ آلتن کے ساتھ میرے تو ابھی بھی رابطہ ہے. آلتن کے ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں, آلتن نے کہا تھا کہ اپنا ٹیلی فون, جو میرا ٹیلی فون تک اس کو نہیں دینا. اور اس نے ایک دن وہ اسے اپنے دادا سے بات کروانی تھی تو اپنے ڈرائیور کا نمبر دیا تھا, جس کا اس نے پورے پاکستان میں چرچا کر دیے. لوگوں نے اس کے ڈرائیور کو فون کرنے شروع کر دیے. آلتن کا ٹیلی فون میرے پاس ہی ہے, میں نے کاشف کو بھی نہیں دیا. مجھے پتا تھا کہ کاشف کی کرتوتوں کا اگر میں نے اس کو دے دیا تو یہ آلتن کو جو ہے فون پہ فون کر, اس نے مجھے آلتن نے منع کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کو بھی میرا جو ہے ذاتی ٹیلی فون جو ہے وہ نہیں دینا. میں نے آج تک جو ہے اس پر پابند ہوں اور آج تک میں نے کسی کو اس کا آلتن کا ٹیلی فون نمبر نہیں دیا. ہاں, کوشش یہی تھی کہ یہ روز آپ کو یہ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ, میں کوشش ہے کہ پیچھے آتا رہے تاکہ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ روز کوئی نہ کوئی بہانہ لگا رہا تھا کہ اچھا جی آج ہو رہے ہیں, پہیے لگا دیے, آج اسٹیٹ بینک میں اسلام آباد جا رہا ہوں, وہاں پہ میں نے اس سے ملاقات ہے, پھر میری جو ہے اسٹیٹ بینک کے گورنر سے ملاقات ہے, ملاقات کر لی اسٹیٹ بینک کے گورنر سے, ڈنر کیا, یہ کیا وہ کیا, بس پیسے اس نے کہا جی بس ہو گئے, پیسے نکل رہا ہے. وہ جب 2-1 دن تک, یہ 2-1 دن جو ہے وہ 2 مہینے ہو گئے, آج تک نہیں. میرا خیال ہے جی تو پاکستانی عوام کو چاہیے پتہ تو کریں کہ یہ چیک جو ہے یہ جعلی چیک ہے, کہاں سے. یہ آپ نے بھی جیسے رامے صاحب کہا کہ بینک سے پتہ کروایا تھا آپ نے, ہم نے بھی سب نے, باقی کئی لوگوں کے ذریعے میں نے پتہ کروایا کہ یہ چیک ہے کہ حقیقت کیا. کسی ایک کی طرف سے بھی مجھے جو ہے وہ یہ نہیں کہا کہ چیک جو اصلی انہوں نے کہا یہ اس کے بینک میں تو پیسہ ہی نہیں ہے. یہ مینیجر کی بات کر رہا ہوں جو الفلا بینک کے مینیجر تھے ٹوبا ٹیک سنگھ, جس کی طرف سے چیک جہاں سے جاری کیا گیا ہے. اتنا جھوٹا انسان ہے. یہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آخری روز تک یہ کہتے فرقان بھائی آپ کر لیں, بس میں کر رہا ہوں. اب آدمی کہاں تک کر سکتا ہے. اس نے کہا کہ انف از انف, اور وہ پھر پریس ریلیز جو میری جو تھی وہ تو میں نے وہ جاری تو کر دی تھی. اس کے بعد پھر 1 ہفتے بعد تقریباً 24 کو پھر جو ہے وہ اسی کی پریس ایڈوائزر جو ہے چیف پریس ایڈوائزر فندہ خانم نے پھر یہ کی. اس وقت کے بعد سے یہ سلسلہ جو ختم ہو گیا. پھر اس نے ٹک ٹاک پہ اور مفتی میرے خلاف بیانات دینا شروع کر دیے. اس بیچارے جو لڑکا ہے علی ور کو مارا, میں وہی کہہ رہا ہوں, مجھے اس کا بڑا سخت دکھ ہوا کہ اس بچے کو کیوں مارنے کی ضرورت تھی. اگر تم نے الزام لگایا تو لگا دو, ہاں جی میں نے دیے, اس کو کیوں وہ کر رہے ہو کہ جی تم میری بات مان لو, چھوڑو فرقان صاحب کو, یہ ہے وہ ہے. ایسے کسی الزام لگانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. ہم نے سارا کچھ آپ کو ثبوت پیش کر دیا. اب اس کا ایک بھی جواب آپ کے پاس نہیں, بلکہ ابھی کئی ایک چیزیں ہیں, اگر اور بولو گے تو اور چیزیں بھی آئیں گی. میں آپ کو بتا دوں سب کو, مجھے اگر ڈر ہوتا تو میں یہ بیان جاری, میں تو صرف خاموش اس لیے تھا کہ مجھے آلتا نے کہا ہوا تھا کہ نہیں ابھی خاموشی اختیار کرو جب تک فائنل کچھ نہیں ہو جاتا. قانونی تقاضے جب پورے کر لیے جائیں گے اس وقت تک کچھ نہیں کرنے. اب تقاضے پورے ہو گئے ہیں, انہوں نے اب جو ہے رجوع کر لیا. اب میرا ویسے بھی اس سلسلے سے کوئی تعلق نہیں رہا. اب آلتان صاحب جانے اور کاشف ضمیر جانے, اب قانونی طور پر جو کچھ بھی کیا جائے گا وہ آلتان ہی کریں گے میرا, کیونکہ اس نے اپنے وکیلوں کے ذریعے بلال پاشا سے رجوع کر لیا, کونسلیٹ جنرل سے رجوع کر لیا. اب ان کا کام جانے اور کاشف ضمیر جانے اور قانونی تقاضے جانے. ڈاکٹر صاحب اس نے ایک اس سارے ڈیوریشن میں ایک فیک کال ISI ایجنسیوں کی ایک فیک کال چلا کے یہ بھی اندیا دیا کہ اسے ایجنسیاں روک رہی ہیں اس کی پیمنٹ کو, اور اس کی پیمنٹ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو نواز شریف کا حال ہوا وہ تمہارا ہوگا, نواز شریف نے بھی ہماری نہیں مانی. تو اس طرح کی ایک فیک کال چلا کے بھی اس نے ایک بہت بڑا ڈرامہ کیا کہ یہ پیمنٹ جو پاکستانی ایجنسیاں, بلکہ انتہائی شرمناک حرکت کی. تو کیا آپ کو بھی یہ اس طرح کی ایجنسیوں کا اور ISI کا بتاتا رہا کہ وہ روک رہی ہیں اینگن الطان کو پیمنٹ کرنے سے؟ جی رامے صاحب بہت زبردست سوال کیا آپ کا, میں آپ کو داد دیتا ہوں. یہ دیکھیں اس نے واقعی جو فیک کال کے ذریعے اپنے آپ کو وہ سچا ثابت کروانے کے لیے فیک کال خود ہی کی تھی, کیونکہ یہ بھی اس کا بھی چیک کروا لیا تھا کہ یہ فیک کال اس کے کسی دوست ہی نے کی ہے. یہ ہمیشہ جو ہے یہ دیکھا ہوگا, میں آپ کو یہ دعویٰ کرتا رہا کہ چیف آف آرمی صاحب میرے دوست ہیں. یہ آپ نے واٹس ایپ پہ بھی اس کی تصویریں جو ہیں
लगवाई हुई हैं, ये मेरे साथ है, सेलिन को भी और एंगिन आल्तान को भी ये बताता है कि मैं उनसे मिल के आया हूँ। वो जो उस पर पाबंदियाँ लगी हुई थी वो मैंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ मुलाकात करने के बाद ये पाबंदियाँ जो है आप पर लगाई थी कि आप टर्की पाकिस्तान नहीं आ सकते, वो मैंने हटवा ली हैं। ये अब वो ये आपको में एक ऑडियो इसी का मैसेज है, वो आप सुन लीजिएगा। उसमें कह रहा है 3 जनरल है वो थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, फिर मैंने उनसे भी बात की, ये सारा कुछ किया। ये आपको पता चल जाएगा कि ISI को भी मुख्तलिफ तरीके से ये इस्तेमाल करता रहा, उनका नाम इस्तेमाल करता रहा, ये कि वो पाबंदी लगाना चाहते हैं, ये सारा कुछ करना चाहते हैं। ये Yes, my dear, tomorrow I have a meeting with that person which was said to me that you bring him here, no problem. But he said there are 3 another generals which have problem, which is very under pressure with Saudi Arabia. Tomorrow I have a meeting with that general which was said to me that bring to Altan here. So tomorrow 3 o'clock I have meeting with him in Islamabad. That is far away from my city, from 3 hours. So tonight I will be go to there. Tomorrow I will meet with him, and inshallah here the person said if you will get the written permission letter from general, then you can get him Altan in Pakistan. मैं आपको कहता चला रहा हूँ, मुझे नहीं पता था कि इतना झूठा है। ये झूठा, एक तो हमने सुना था झूठा होता है, ये झूठों का मेरा ख्याल है पाकिस्तान में इससे बढ़ के कोई झूठा हो ही नहीं सकता। ये झूठ पे झूठ, हर चीज का कोई ना कोई बहाना निकाल लेता है, हर चीज का कोई ना कोई झूठ का जवाब ढूंढ लेता है। ये आप देख लें ऑडियो, आप देख लें जनरल साहब के बारे में कह रहा है कि 3 जनरल हैं, ये सारा कुछ है, ये मामले को सेटल कर लेंगे, सारा कुछ कर लेंगे। ये जो कॉल करवाया आप फेक कॉल है, ये खुद ही इसने करवाई थी, इसका भी हमने पता करवा लिया था। काशिफ जमीर बात कर रहे हैं? जी बोल रहा हूँ। अच्छा, ये हमारी तरफ से आपको लास्ट वार्निंग है। किस चीज़ की? कि आप अपना ये डील, अपनी जो डील है आप ये एंगन अल्तान से खत्म कर दें, ठीक है? क्यों? ना ये जो आपके साथ हो रहा है इससे भी ज्यादा होगा और आपको इसका बहुत ज्यादा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। पर क्यों, किस वजह से? बस आप वजह को छोड़ देना, हम आपको कह रहे हैं कि खत्म कर दें। ये जो आपके साथ हो रहा है तो आपकी लाइफ रूटीन में आ जाएगी दोबारा अगर आप ये डील कैंसिल कर देते हैं तो। इसी तरीके से मैं एंगिन आल्तान को कह सकूं जी देखिए मेरे पे दबाव आ रहा है, इस वजह से मैं पेमेंट वगैरह नहीं कर रहा, ये एजेंसियों ने पेमेंट रोकी हुई है, ये है तो वो है। ये सारा खेल बड़े जबरदस्त तरीके से, मेरा ख्याल झूठों का खिलाड़ी पाकिस्तान में नंबर 1 खिलाड़ी है ये, इससे बेहतर मैंने खिलाड़ी आज तक नहीं देखा जितना झूठ बोलता है। और मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से दरख्वास्त करूंगा खुदा के लिए इस किस्म के बंदों की तस्वीरें जो DP पे तौर पर लगाते हैं, अपने व्हाट्सएप पे लगाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, इस किस्म की छानबीन होनी चाहिए। आपका नाम इस्तेमाल करते हैं, सारा कुछ करते हैं, तो इनको रोका जाए, क्योंकि ये लोग आप लोगों का नाम इस्तेमाल करते हुए ये अपने मकासद हासिल करते हैं। ये एक दफ़ा फिर मेरी हुकूमत पाकिस्तान से भी दरख्वास्त है कि आप लोगों का ये नाम इस्तेमाल करते हैं। ये देखे वो कह रहा था कि नवाज शरीफ का जिस तरह बुरा हाल हुआ है इसी तरह ये हाल होगा, ये है वो, ये यानी सियासत में भी अपने आप को वो कोई एक्सपर्ट समझते हैं, हालांकि देखा जाए बिल्कुल जड आदमी है, ना इसको कुछ नॉलेज है ना कुछ है, बस आप किस तरह ये करता है, झूठ के ऊपर ही सारा कुछ बुनियादों पे जो है वो अपनी जिंदगी बनाता चला आ रहा है और झूठ पे झूठ बोलता चला आ रहा है। ये सब कुछ आपके सामने क्लियर है, देख सकते हैं, सुन सकते हैं और फैसला आप पर छोड़ा है। डॉक्टर साहब आप आखिर में ये बताइए, अभी 3-4 दिन पहले यूट्यूबर अली विर्क को इसने अगवा करने बल्कि मारने की कोशिश की और संगीन जराइम में मुलव्वस है काशिफ ज़मीर, इसको कौन तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है? और हैरत की बात है कि ये कानून से बालातर होता जा रहा है। और दूसरी बात ये कि अब अगर एंगन अल्तान ने मुआहिदा मनसूख कर दिया है और उसको यहाँ पर जिस तरीके से इसने ज़हनी कोफ्त का दिया है, उसे प्रेशर दिया है और उसके बाद उसे कोविड-19 के ख़तरनाक दिनों में लाहौर 2 दिन के लिए बुलवाया और उसके बाद उसे 2 माह तक मामू बनाए रखा और पेमेंट के सिलसिले में से लारे पे लारा लगाता रहा, तो ये क्या अब एंगन अल्तान कानूनी चारा जोई करने के लिए मुतहर्रिक हैं? कुछ करेंगे वो? पाकिस्तान हुक्मरानों से रब्ता कर रहे हैं वो इसके खिलाफ कोई कानूनी चारा जोई का? हाँ जी, मैं आपको ये बताता चलूँ कि अली विर्क को अगवा करने का काशिफ का मकसद ये था कि इसको फुरकान हमीद के खिलाफ हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाए। वो बेचारा बहुत शरीफ लड़का है, वो इस्तांबुल में रह चुका काफ़ी
3-4 साल क्याम पजीर रहा, फिर दोबारा आने की कोशिश कर रहा है, इस्तांबुल में क्याम पजीर है। अब वापस अपने भाई की शादी के लिए गया हुआ था, जिस पर इसने उसको उससे पहले उससे रब्ता कायम किया कि आए लाहौर आए, मैं उसने जाने से इनकार कर दिया। फिर वो उसने, ये आपने देख भी लिया, खबरों में भी देख लिया होगा, उसको अगवा DPO के थ्रू जो है उसको अगवा करवाने की भी कोशिश की कि वो मेरा दोस्त है, वो लेके आएगा तुम्हें। फिर वो खुद ही जो है वो आया, ये हाफिजाबाद गया, वहां पर उसने उसका अगवा किया और कि नहीं आए खाने पे जाते हैं, ये है वो, लेकिन खाने पे नहीं गए, बल्कि वो उसको अगवा, मकसद ये था कि लाहौर ले जाके इसको खूब फेंटी दे और फुरकान के खिलाफ इसको हथियार के तौर पर इस्तेमाल करे। लेकिन वो बेचारा लड़का जो है उसने कहते मैंने साफ तौर पर कह दी, मैं जो सच है वही कहूंगा, और जो सच है उसने वही साबित कर दिखाया। उसने मार खा ली, वो गाड़ी से नीचे गिर पड़ा, उसने अगवा होने से अपने आप को बचा लिया और ये साफ तौर पर कह दिया कि काशिफ जो है ज़मीर जो है झूठा है, इसने सब कुछ फ्रॉड किया है। अस्सलाम वालेकुम फुरकान साहब, काशिफ ज़मीर आया था मुझे अगवा करने के लिए यहाँ पे। ये मेरा हाल देख लें क्या हुआ है, मैंने सच का साथ दिया है, तो मेरे साथ देख लें क्या हो गया है। अब आपने सच को सामने लेके आना, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर मैं मर गया तो ये सारा काशिफ ज़मीर का सारा प्लान था, वो मुझे अगवा करने आया था। मैंने गाड़ी से छलांग लगाई है, मुझे खींचता रहा अपनी गाड़ी में, और मैंने सच का साथ दिया है। अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत दी है। हमेशा मैंने सच बोला है और हमेशा सच बोलता रहूँगा। ये उसके वीडियो ने उस पे इसने अपलोड कर दिया था अली विर्क ने, जिस पर इसने धमकियां देनी शुरू कर दी थी। यही वजह थी कि वो अब इसको इस्तेमाल नहीं कर सका। अब मेरे खिलाफ उसने फिर इस तरीके से, क्योंकि अब उसके पास काशिफ ज़मीर के पास मेरे खिलाफ हथियार इस्तेमाल करने का कोई तरीका नहीं रहा, इसलिए उसने ये कहा चलो ठीक है, इसी तरह फुरकान हमीद साहब पर इल्ज़ाम लगा दिया जाए। हाँ, अब आते हैं, ये दूसरा सवाल जो है कि आल्तान ने क्या कोई कानूनी चाराजोई करने का फैसला किया है या नहीं। ये मैं आपको बता दूं कि आल्तान ने जो 2 माह की मुद्दत दी हुई थी वो कानूनी चाराजोई के लिए दी हुई थी कि ताकि अगर ये अदालत से रुजू करे तो ये ना उन पे आ जाए कि अभी तो टाइम इसमें फ्रेमवर्क के तहत तो आप रुजू नहीं कर सकते। इसलिए तो वो 2 माह का जो अरसा है वो गुजर गया है, और 2 माह के अरसे के बाद इन्होंने कौंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है जिलाल अपने बिलाल पाशा साहब से रब्ता कायम किया है, मेरे थ्रू ही किया था। अब मेरा जो है पीछे मैं हट गया हूँ, क्योंकि अब उनका वकील जो है, इंगिन आल्ता का वकील जो है, वो बिलाल पाशा से खुद ही रब्ता कायम करते, जो कुछ भी रिपोर्ट करवानी होगी वो करवाएंगे, आपस में बातचीत कर रहे हैं। मुझे इस बारे में नहीं को पता कि क्या कुछ हो रहा है, लेकिन ये आपको मैं बता रहा हूँ कि वो इंगिन आल्ता ने कानूनी चाराजोई करने का फैसला कर लिया। अब ये इक़दाम उठा लिए गए हैं। अब ये हुकूमत पाकिस्तान सिस्टम में इंगिन आल्ता की किस तरह जो है वो मदद करती है, किस तरह जो है उसको, इसके फैसले को, इसको जो फ्रॉड किया गया है, और उसका जो काशिफ ज़मीर जो अभी भी खुले आम फिर रहा है, उसको अगवा करने के, इक़दाम कत्ल अगवा करने के बावजूद अभी तक खुला है। मुझे आज तक ये समझ नहीं आई कि पुलिस किस काम आएगी जब वो बच्चा है, उसको आपने उसको मारा भी है, उसका अगवा करने की कोशिश की, उसको कत्ल करने की कोशिश की है, और ये अभी तक बाहर फिर रहा है। ये पुलिस को इससे तरफ नोटिस लेने की जरूरत है। हाँ, ये आपको बता, ये बात कर रहा था कि इंगिन आल्ता ने कानूनी चाराजोई शुरू कर दी है। अब मेरा इस सिलसिले में किसी किस्म का कोई वो ताल्लुक नहीं रहा इंगिन आल्ता के साथ। हाँ, मेरी दोस्ती उसी तरह दोस्ती है, वो पाकिस्तान को उसी तरह पसंद करते हैं जिस तरह पहले थे। वो ये अभी यही मुझे कह रहे हैं कि ठीक है, देखो कोई अच्छी सी जो है, मैं पाकिस्तान जाना चाहता हूँ, लेकिन इस तरह की फ्रॉड एजेंसी जो पहले भी हमारे साथ हाथ हो चुका था, अब काशिफ ज़मीर के जरिए भी हाथ हो चुका है, इस तरह की नहीं। कोई अगर वाकई काबिल इत्मीनान फर्म है, मल्टीनेशनल फर्म है, उसके साथ मैं काम करने के लिए तैयार हूँ। अब देखें, इंशाल्लाह वो जल्दी दोबारा पाकिस्तान आएंगे, और कानूनी उस वक्त तक कानूनी चाराजोई का सिलसिला जो है वो भी खत्म हो चुका होगा। जी शुक्रिया बहुत बहुत रामे साहब, प्रोग्राम की मेज़बानी करने का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत सारी बातें आज पाकिस्तानी अवाम को आपके इस इंटरव्यू के ज़रिए क्लियर हुई हैं, और बहरहाल ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, और इस छोटे से इंसान के, छोटी सी सोच के, छोटे से फ्रॉड ने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में बदनाम किया, और ख़ास तौर पर एक ऐसी सेलिब्रिटी जिसको पूरी मुस्लिम दुनिया हीरो के तौर पे रोशनास हुई, और जो है उसके साथ इस तरह की शर्मनाक हरकत जो है वो नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन हुई, और इससे
पाकिस्तान का चेहरा मसक हुआ और अभी तक हुकूमत पाकिस्तान ने काशिफ ज़मीर के बारे में इस सिलसिले में अपनी तरफ से पूरा मीडिया चीख रहा है और किसी ने भी अभी तक कोई कदम नहीं उठाया। हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान की जो इस वक्त जग हसाई हो रही है उसको काउंटर करने के लिए या उसको कम अज़ कम उस तमाम पाकिस्तानियों पर फ्रॉडियों का लेबल लगाने से पहले इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगी और ये जो एंगन अल्तान के साथ फ्रॉड हुआ है उसका कोई ना कोई मुदावा ज़रूर ढूंढेगी। बहुत शुक्रिया।